गाना कभी पुराना नहीं होता बशर्ते गायक के अंदर इतना ज़ख़ीरा हो और अल्लाह की देन हो। हम लोग एक तो गाना होता है कि रट लिया उसको कि इतने दफ़े अंतरे कहने, इतनी दफ़े उसको तिया मारना है, इतनी बार फलां बोल है, फिर म्यूज़िक आएगा। एक तो वो गाना है, एक है अल्लाह की देन फिलवदी आमद के साथ के बोल का बनाना, यानी गज़ल को या गाने को लिबास पहनाना कि आज वही गज़ल जो आप सुने उसका लिबास क्या है, कल सुनेंगे कुछ लिबास और होगा, जब सुनेंगे उसका लिबास चेंज होगा। तो आपकी जानी पहचानी में गज़ल, बहुत मशहूर गज़ल अहमद फराज की गज़ल पेश करने लगा हूँ। आज सुनकर फिर अपने टेप रिकॉर्डरों में गौर फरमाइएगा क्या वही है या उसमें कुछ चेंज है। और यही वजह है कि जो गज़लें मेरी 15 साल 20 साल से पुरानी नहीं हो रही हैं, लोग मजबूर करते हैं मुझे कि वही सुनाइए। तो पेश कर रहा हूँ, रंजिश ही सही दिल ही दुखाने के लिए। ये राग एमन की जमीन पे है। छोड़ के जाने के लिए
ایک موٹی مثال پیش کروں گا. آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ. ریکارڈ میں یوں ہے. آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے رنجشی سہی. یہ ہے، لیکن اس میں چینج آنے کا جو ایکسپریشن ہے. رنجشی سہی دل ہی دکھانے کے لیے رنجشی سہی. آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے رنجشی سہی. آجا پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے رنجشی سہی. پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو پہلے سے مراسم نہ سہی یعنی تعلقات. پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو پہلے سے لباس. پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو رسم رہی دنیا ہی نبھانے کے لیے رنجشی سہی. رسم رہی دنیا ہی نبھانے کے لیے رنجشی سہی. دل